अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। हाज़िरीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फज़्ल व करम से आज हम अपना लेक्चर नंबर 33 शुरू करेंगे और इस लेक्चर नंबर 33 में आज हम जुमला फ़ेलिया का पार्ट नंबर 11 कवर करने की कोशिश करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले लेक्चर से हमने फ़ेल मुज़ारा शुरू किया और मैंने आपको बताया कि फ़ेल मुज़ारा उस फ़ेल को कहते हैं, उस काम को कहते हैं जो काम हाल में और मुस्तक़बिल में यानी अभी के ज़माने में और आने वाले ज़माने में पाया जाए। जैसा कि आप जानते हैं कि ज़माने के लिहाज से अरबी में अफ़आल की दो किस्में हैं, फ़ेल माजी जिसको अभी तक हमने पढ़ा और फ़ेल मुज़ारे। और फ़ेल मुज़ारे में दोनों इंक्लूड होते हैं, यानी हाल भी, प्रेजेंट भी और मुस्तक़बिल भी, जिसको हम फ्यूचर कहते हैं। तो ये था बुनियादी तौर पर हमारा लेक्चर। थोड़ा मैं आपको रिकैप कर लूँ ताकि हम आगे बढ़े। हमने ये जाना कि फ़ेल के अक़साम अरबी ज़बान में बुनियादी तौर पर फ़ेल की दो किस्में हैं, यानी ज़माने के लिहाज से एक फ़ेल माजी गुज़रा हुआ ज़माना और दूसरा फ़ेल मुज़ारा यानी आज का ज़माना जो अभी चल रहा है जिसको हम हाल कहते हैं और आने वाला ज़माना जिसको हम मुस्तक़बिल कहते हैं। फ़ेल माजी के बारे में हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं हम, और हमने उसके बहुत सारे चीज़ें पढ़ी है। तकरीबन हमारे जो 9 पहले लेक्चर्स थे फ़ेल के बारे में, उसमें हमने माजी ही कवर किया। जबकि हम फ़ेल मुज़ारे के बारे में ये कह सकते हैं कि इसमें दो ज़माने पाए जाते हैं, हाल और मुस्तक़बिल, यानी मौजूदा ज़माना और आने वाला ज़माना। इंग्लिश में हम कहेंगे कि प्रेजेंट और फ्यूचर को अरबी ज़बान में क्लब किया गया है, उसको एक ही नाम दिया गया है, फ़ेल मुज़ारे। और पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था कि फ़ेल मुज़ारे के पहले सेगे के अवज़ान क्या क्या है। जैसे हम जानते हैं कि फ़ेल माजी के हमारे पास जो सुलासी मुजर्रद होते हैं, यानी वो अफ़ाल जो 3 हरफी होते हैं, उसमें हमने मिसाल दी थी फ़अला, फ़अला और फ़अला की। यही हमारे पास 3 अवज़ान है। जबकि मुज़ारे के भी हमारे पास 3 अवज़ान है, 3 वज़न है। और उन अवज़ान पे डालने के साथ साथ हमें ये भी याद रखना पड़ेगा कि जब भी हम मुज़ारा पढ़ेंगे तो उस यानी वो जो हम अफ़आल यूज़ कर रहे हैं, वो जो हम अवज़ान यूज़ कर रहे हैं, उससे पहले हमें कोई ना कोई जो जिसको हम अलामत मुज़ारा कहते हैं उसको देना पड़ेगा। और अलामत मुज़ारा जो है, हमने ये जाना कि अलामत मुज़ारा नॉर्मली या तो या है या फिर ता है, जैसा कि आपने आगे देखा, या फिर नून है या फिर अलिफ है। ये तमाम चीज़ें हमारे पास जिनको हम कहते हैं अलामत मुज़ारा। अगर आप फ़ेल मुज़ारे के 3 अवज़ान की बात करें तो मैंने आपको बताया, पहला वज़न है यफ़अलु, दूसरा वज़न है यफ़इलु और तीसरा वज़न है यफ़अलु। यानी हमारे पास मादा वही है फ़ाइन लाम फ़ाइन लाम फ़ाइन लाम, मगर उनके अवज़ान हमारे पास यफ़अलु यफ़इलु यफ़अलु। अगर आप इन तीनों पे नज़र रखें तो आप याद देखें कि तीनों पे इस वक्त हमारे पास सबसे पहले जो यूज़ हुआ है लफ्ज़ वो या ज़बर या है। या ज़बर या जो हमारे पास है इसको हम कहते हैं अलामती मुज़ारे। इससे पता चलेगा कि ये जो हमारे पास फ़ेल है ये माजी नहीं बल्कि मुज़ारे है। उसके बाद आप देखेंगे जो फ़ा कलिमा है, तीनों अवज़ान में फ़ा कलिमा जो है वो साकिन होगा, पहले वज़न में भी, यफ़अलु में भी, यफ़इलु में भी और यफ़अलु में भी। उसके बाद जो लाम हमारे पास है, यानी जिसको हम कहते हैं कलिमतुल लाम या लाम कलिमा, उस पर आप तीनों अवज़ान में मुज़ारे के तीनों अवज़ान में पेश देखेंगे। पहले वज़न में यफ़अलु लाम पे पेश, दूसरे वज़न में यफ़इलु लाम पे पेश, तीसरे वज़न में
यफ़अलु लाम कलमे पे पेश। अब तब्दीली किस में आती है, यानी जो एक्चुअली 3 अवजान बनाता है वो है आइन कलमा। पहली सूरत में आइन कलमे पे ज़बर, दूसरी सूरत में आइन कलमे के नीचे ज़ेर, और तीसरी सूरत में आइन कलमे के ऊपर पेश। तो असल में हमें याद रखना पड़ेगा कि जब भी हम फेल मुजारे के पहले सेगे बनाए, उनके हमारे पास 3 अवजान है और फ़र्क सिर्फ हमारे पास आइन कलमे से आती है। जैसा कि हमने फेल माजी में भी देखा कि सिर्फ जो फ़र्क है वो आइन कलमे पे आती है, फ़ा कलमा और लाम कलमा उस पर कोई फ़र्क नहीं आता। मिसाल अगर हम देंगे, हमारे पास मुकर्रर मादा है फ़ा ता और हा, उसको वज़न पे डालिएगा यफ़अलु के वज़न पे, वो बनेगा यफ़तहु। तो इसमें जो हमारे पास ता ज़बर ता है, यही असल में हमारे पास आइन कलमा है। तर्जुमा हो गया, वो खोलता है, फतह यफ्तहु, फतह है, फतह जो हमारे पास माजी का सेगा है, हम कह सकते हैं उसने खोला। अब जब हम पढ़ेंगे यफ्तहु पहला सेगा, तो पहला सेगा मुजारे का बनेगा वो खोलता है या खोलेगा, क्योंकि मैंने आपको पहले ही अर्ज किया कि मुजारे जो होता है इसमें माजी प्रेजेंट यानी हाल और फ्यूचर दोनों कलिमात या दोनों ज़माने शामिल। इसी तरह हमारे पास है मुकर्रर मादा दाद रा और बा, इसको डालिए आप यफ़इलु के वजन पे, तो बनेगा यदरिबु। यदरिबु में आप देख रहे हैं रा के नीचे ज़ेर है, असल में ये आइन कलिमा है, ठीक है ना, दाद फा कलिमा, रा आइन कलिमा, बा लाम कलिमा। तो पहला सेगा क्या बनेगा, वाहिद मुज़क्कर गायब का, वो मारता है, क्योंकि दरबा यदरिबु वो मारेगा अगर हम माजी की बात करेंगे, और मुजारा की बात करेंगे तो दोनों माने आएंगे, वो मारता है या मारेगा। इसी तरह हमारे पास है मुकर्रर मादा नून साद और रा, और माजी का सेगा बनेगा नसरा, जबकि मुजारा का सेगा बनेगा यनसुरु। और यनसुरु जो है असल में यफ़उलु के वजन पर है, तो यनसुरु साद जो इसमें है उस पे पेश है, यानी साद असल में आइन कलिमा है जिस पे पेश है। पहला सेगा क्या बनेगा, वाहिद मुज़क्कर गायब का, वो मदद करता है या मदद करेगा। और अगर हम माजी की बात करेंगे तो आएगा नसरा, तर्जुमा हो गया उसने मदद की। ठीक है, अब इसमें हमें ये बात पता चली इस टेबल पर कि हमारे पास इन 6 के 6 हमारे पास जो यहाँ पर मुजारे के सेगे हैं, उनमें जो या है इसको हम अलामत मुजारा कहते हैं। अलामत मुजारा जो है वो या तो या होगा, या ता होगा, या नून होगा, या अलिफ होगा। ये 4 हमारे पास अलामत मुजारा। और फेल मुजारे के गर्दान बनाने का तरीका मैंने आपको पहले ही बताया कि फेल के जो 3 हरफी मादा जिसको हम सुलासी मुजर्रद कहते हैं, उनके जो सुलासी मुजर्रद के शुरू में जो सेगे के लिए मुकर्रर अलामत मुजारा कौन सी अलामत है, या तो या फिर ता, या फिर अलिफ, या फिर नून लगाया जाता है। तो मुजारे के सेगे में सबसे पहले अलामत मुजारा लगाया जाता है, और अलामत मुजारा हमारे पास 4 है। आप या देखेंगे, ता देखेंगे, अलिफ देखेंगे, नून देखेंगे। किस सूरत में वो हमने गर्दान पढ़ा है, और अभी भी दूसरे स्लाइड में आपको गर्दान फिर से याद करूंगा ताकि आपके लिए पक्का हो जाए। और ये जो अलामत मुजारा है, ये एक मखसूस एक अलामत लगाकर उस पर हम उन अलामतों पर ज़बर लगा देते हैं। जैसा कि यहाँ पर आपने देखा, या पे भी ज़बर है, अगर ता उस पर भी ज़बर होगा, अलिफ होगा उस पर भी ज़बर, नून होगा उस पर भी ज़बर। दूसरी चीज़, अलामत मुजारा के बाद जो मादे के हमारे पास सुलासी मुजर्रद में 3 हरूफ होंगे। मुजारे में सबसे पहले क्या होगा कि फ़ा कलमे पे जज़म होगा, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, फ़ा कलमे पे मुजारे में हमेशा जज़म होता है। और दीगर अलामत मुजारा और फ़ा कलमे को मिला देते हैं। तो हम क्या करेंगे, एक तो हम अलामत मुजारा और फ़ा जो पहला कलमा है उसको हम मिला देंगे, क्योंकि साकिन बनेगा तो ये मिल जाएगा। ये हो गई दूसरी कंडीशन। तीसरी सूरत क्या बनेगी कि मुस्तकिल उसूल के मुताबिक हर किस्म के जो फेल मुजारे के पहले सेगे के लाम कलमा और आखिरी कलमे के ऊपर पेश लगाया जाता है। तो यानी जिस तरह हमने माजी में आइन कलमे तब्दीली लाई, इसी तरह आइन कलमे में हमारे पास अवजान के मुताबिक तब्दीली आएगी। किसी पर आइन पे ज़बर होगा, आइन कलमे के नीचे ज़ेर होगी, या आइन कलमे के ऊपर पेश होगा, जैसा कि हमने यहाँ पर जिक्र किया।
اور جبکہ جو ہمارے پاس لام کلمہ ہوگا اس پہ ہمیشہ پیش ہوگا. تو اس طرح ہمارے پاس فعل مضارع کے پہلے سیگے بنیں گے. اور اس کے بعد ہم نے پڑھا، جیسے ہم نے فعل ماضی پڑھا اس میں ہم نے 14 سیگے بنائے، اسی طرح فعل مضارع کے بھی ہمارے پاس 14 سیگے ہیں. میں آپ کے سامنے کچھ مثالیں دوں گا، اس کے بعد ہم قرآن مجید سے کچھ مثالیں دیں گے تاکہ یہ سمجھ میں آسانی ہو جائے. دیکھیں ہمارے پاس، جی جلال صاحب کوئی سوال ہے؟ مستقل کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ مستقل مطلب ہمیشہ کے لیے. مستقل اصول ہوتا ہے جو اصول، جو قاعدے ہم نے فعل ماضی میں کیے، اسی طرح فعل مضارع میں مستقل مطلب ہمیشہ کے لیے. مستقل اصول مطلب ہمیشہ ایک رول کے مطابق جو ہمیشہ رول فالو ہو جائے گا اس کو مستقل کہتے ہیں. مستقل اصول میں نے ہمیشہ کے لیے رول، پرماننٹ رول. تو پرماننٹ رول میں یہی ہوگا کہ جو لام کلمہ ہوگا، ٹھیک ہے، اور لام کلمہ جو یعنی آخری کلمہ جو ہوگا اس پہ پیش ہو جائے گا. یہ رول ہے. پرماننٹ رول یہ رہے گا کہ ہمارے پاس جو لام کلمہ ہوگا اس پہ ہمیشہ پیش ہوگا. وہی لام کلمہ ہی آخری کلمہ ہے نا. تو یہ مستقل رول مطلب ہمیشہ کے لیے یہ پرماننٹ رول ہمارے پاس ہے کہ آخری کلمہ جو ہے اس مادے کا، اس وزن کا، وہ نیچرلی لام کلمہ ہوگا تو اس پہ پیش ہوگا. اس طرح آپ پہچانیں گے کہ یہ مضارع ہے یا ماضی ہے. بہت آسان ہے، کیونکہ جب بھی آپ قرآن مجید میں کوئی فعل دیکھیں گے آپ کیسے پہچانیں گے یہ ماضی ہے یا مضارع. میں نے آپ کو مضارع کی نشانیاں دی کہ یا تو علامت مضارع کے بعد پہلا کلمہ جو فا کلمہ ہوگا ثلاثی مجرد میں وہ ساکن ہوگا، اور آخر کلمہ یعنی لام کلمہ جو اس پہ ہوگا اس پہ پیش ہوگا، اور جو عین کلمہ ہو اس میں تبدیلی آ جائے گی. کچھ پہ زبر، کچھ پہ زیر، کچھ پہ پیش، جیسے میں نے آپ کے سامنے مثالیں دی. اگر یہ چیزیں آپ نہیں دیکھیں گے تو آپ یاد رکھیے گا وہ فعل ماضی ہے، یعنی آپ کو پتہ چلے گا یہ فعل ماضی ہے یا فعل مضارع ہے. ٹھیک ہے جلال صاحب، کوئی اور سوال؟ جی، اب ہم نے 3 افعال ہم نے پڑھے آپ کے الگ الگ اوزان کے حساب سے. میں نے ایک ہی مطلب اس ٹیبل پہ تینوں کے تینوں اوزانوں کو جمع کیا ہے تاکہ آپ کو ایک ہی جگہ یہ تمام جو ہمارے پاس 3 افعال ہے، وزن ہے، اوزان ہے ہمارے اس فعل مضارع میں، وہ یہاں پر آئیں گے. دیکھیں ہمارے پاس افعال مضارع ہے یذهبو، یضربو اور ینصرو. اس میں آپ دیکھیں جو پہلا ہمارے پاس وزن کے مطابق ہے اس پہ عین کلمے کے اوپر زبر ہے، کیونکہ دیکھیں یا تو ہے علامت مضارع، ذال جو ہے یہ فا کلمہ ہے. اب دیکھیں ذال ساکن ہے جیسا کہ ہم نے رول میں پڑھا. عین کلمے کے اوپر زبر ہے اور لام کلمے کے اوپر کیا ہے جلال صاحب؟ پیش. ہم نے بتایا کہ ہمیشہ آخر کلمے پہ پیش ہوگا. اب دیکھیں دوسرا وزن ہے ہمارے پاس یضربو. اب یضربو بتائیے یا جو ہے یہ علامت مضارع ہے، دال ہے فا کلمہ، را ہے عین کلمہ. دیکھیں عین کلمہ تبدیل ہوا، پہلے میں زبر دوسرے میں زیر، اور آخر کلمہ جو ہمارے پاس ہے لام، اس پہ کیا ہے؟ پیش. یہاں بھی پیش ہے کیونکہ ہم نے بتایا مستقل رول یہی ہے، پرماننٹ رول یہی کہ آخر کلمے پہ پیش ہوگا. ینصر میں یا ہو گیا علامت مضارع، نون ہو گیا فا کلمہ، ٹھیک ہے، صاد ہو گیا عین کلمہ. دیکھیے عین کلمے کے اوپر پیش ہے، یہاں زیر تھی یہاں زبر تھا، جبکہ آخر کلمہ جو لام کلمہ اس پہ کیا ہے؟ پیش. تو پرماننٹ تینوں میں پیش. اب انہی کی ہم گردان لیں گے. سب سے پہلے دیکھیے ہمارے پاس ہے میں نے آپ کو بتایا ہمارے پاس یفعلو، اس کے مطابق ہمارے پاس ہے یذهبو پہلا والا، یذهبو پہلا سیگا، ٹھیک ہے. ترجمہ یہ اصل میں ہمارے پاس ہے جس کو میں نے آپ کے سامنے بتایا، یہاں پر لکھا ہوا ہے، یعنی یہ فعل مضارع ہے غائب مذکر واحد یا واحد مذکر غائب کا جو پہلا سیگا ہے یفعلو کے وزن پر، وہ ہے یذهبو. یذهبو وہ جاتا ہے یا جائے گا. دونوں ترجمے آئیں گے، حال کا بھی مستقبل کا بھی، پریزنٹ کا بھی فیوچر کا بھی. یذهبو وہ جاتا ہے اور جائے گا. یذهبانی، یذهبانی جو ہے یہ کون سا سیگا ہے؟ تثنیہ مذکر غائب کا، ٹھیک ہے. یہ اس کے لیے ہم نے ایڈیشن کیا کیا؟ ایک تو وہی یفعلو تھا، اس کے بعد ہم نے کیا کیا؟ یفعلو سے ہم نے یفعلا بنایا اور آنی اس میں جوڑ دیا. تو یذهبو، یفعلو کو ہم نے یفعلانی بنایا، تو یذهبو کو ہم بنائیں گے یذهبانی. برابر اس کو آپ رکھیے گا. یہی میں آپ سے پچھلے لیکچر میں بھی عرض کر رہا تھا، اس طرح آپ کو بنانے پڑیں گے. یذهبانی تثنیہ مذکر غائب، ترجمہ وہ دو جاتے ہیں یا جائیں گے.
फिर इसके बाद है यफ़अलूना के वजन के हिसाब से जमा मुज़क्कर गायब का सेगा वो है यज़हबूना, यज़हबू, यज़हबानी, यज़हबूना, वो सब जाते हैं और जाएंगे। अब ये तो हो गए हमारे पास 3 मुज़क्कर गायब के सेगे। अब हम 3 मुअन्नस गायब के सेगे उठाएंगे। सबसे पहले वाहिद, तफ़अलू। अब ये देखिए यहाँ पर जो अलामत मुज़ारा है वो ता है, यहाँ पर या था, इसमें ता है, तो ये बनेगा यज़हबू बनेगा तज़हबू, वो जाती है या जाएगी, औरत के बारे में। तफ़अलानी, यानी यफ़अलानी और तफ़अलानी में सिर्फ ये फ़र्क है, सॉरी यफ़अलानी और यफ़अलानी जो है इसमें ये फ़र्क है, इसमें या है और इसमें ता है, बाकी उनका जो रिदमिक है वो दोनों रिदमिक है। तस्निया मुज़क्कर गायब, तस्निया मुअन्नस गायब, उस पर आप जाइए तो तज़हबानी, वो दो जाती हैं या जाएंगी। अब देखिए इसके बाद जो यहाँ पर यफ़अलूना है, जबकि जमा का सेगा जिसको हम कहेंगे जमा मुअन्नस गायब, तो ये है यफ़अलना। यहां तक रिदम चल रहा था, देखिए यफ़अलानी, यफ़अलूना, तफ़अलू, तफ़अलानी। अब देखिए यफ़अलना है, बिल्कुल ही रिदम टूट जाता है। इसी तरह तज़हबानी बन जाएगा यज़हबना, इसके मुताबिक। ये जो आखिर में नून आ रहा है इसको अरबी में नूनी निस्वा कहते हैं, याद रखिएगा, नूनी निस्वा। और ये मुज़ारे के सेगे में सिर्फ 2 बार आता है, एक आता है जमा मुअन्नस गायब में यज़हबना, यफ़अलना। इसी तरह जमा मुअन्नस हाजिर में भी है तज़हबना, आखिर नून आ रहा है, इस नून को अरबी में, अरबी ग्रामर में नूनी निस्वा कहते हैं, निस्बतु या नूनी निस्वा, ठीक है। इसके बाद देखिए रिदम फिर से आ रही है। अब ये 3 जो यहाँ से सेगे शुरू हो रहे हैं, ये 6 सेगे, ये एक्चुअली मुखातिब यानी सेकंड पर्सन के सेगे हैं, पहले 3 मुज़क्कर उसके बाद मुअन्नस। तफ़अलू शुरू किया था हमने यफ़अलू से, ठीक है। अब हाजिर जो हमारे पास सेगे हैं वो शुरू होंगे तफ़अलू से। तफ़अलू वाहिद मुज़क्कर हाजिर, अगर इसी वजन से हम लेंगे तज़हबू, वो जाता है या जाए, तू जाता है, सॉरी ये तू जाता है यानी सेकंड पर्सन। इसी तरह तफ़अलानी तस्निया मुज़क्कर हाजिर, इसी पे हम बनाएंगे तज़हबानी, तफ़अलानी पे तज़हबानी, तुम दो जाते हो या जाओगे। तफ़अलूना जमा मुज़क्कर हाजिर बन जाएगा तज़हबूना, तुम सब जाते हो या जाओगे। उस पे इसी तरह सेकंड पर्सन यानी जो मुखातिब हमारे पास हाजिर है उसके 3 मुअन्नस के सेगे, तफ़अलीना वाहिद मुअन्नस हाजिर, उसी पे तज़हबीना, तू जाती है या जाएगी, औरत के बारे में। तफ़अलानी तस्निया मुअन्नस हाजिर का सेगा, उसी पे जाएगा तज़हबानी, तुम दो जाती हो या जाओगी। अब देखिए जमा मुअन्नस हाजिर का बराबर वही है जमा मुअन्नस हाजिर गायब के मुताबिक, सिर्फ फ़र्क ये है यहाँ पर यफ़अलना है, यहाँ पर तफ़अलना है। और ये मैंने नून आपके सामने जो आखिर बताया था इसको हम कहते हैं नूनी निस्वा, यानी जमा मुअन्नस हाजिर, उसी पे तज़हबना, तुम सब जाती हो या जाओगी। उसके बाद 11वां जो हमारे पास 13th सेगा है अफ़अलू और नफ़अलू, ये हम मुतकल्लिम, इसमें मुज़क्कर मुअन्नस दोनों है। वाहिद के लिए अफ़अलू, इसमें देखिए जो अलिफ सामने आ रहा है ना, असल में हमजा है, अलिफ पे ज़बर, तो ये अलामती मुज़ारा है। वाहिद मुज़क्कर व मुअन्नस का मुतकल्लिम, जैसे अज़हबू मैं जाता हूँ, मैं जाती हूँ, मैं जाऊँगा या मैं जाऊँगी। इसी तरह नफ़अलू में नून जो है अलामत मुज़ारा। 14वां सेगा तस्निया जमा के लिए, तस्निया जमा मुज़क्कर मुअन्नस मुतकल्लिम कह सकते हैं, नज़हबू हम जाते हैं, हम जाती हैं, हम जाएंगे या हम जाएंगे। तो ये इस तरह हमारे पास यज़हबू का गर्दान। इसी तरह आप देखें यदरिबू का गर्दान भी आप पढ़ेंगे, यदरिबू, यदरिबानी, यदरिबूना, तदरिबू, तदरिबानी, यदरिबना, तदरिबू, तदरिबानी, तदरिबूना, तदरिबीना, तदरिबानी, तदरिबना, अदरिबू, नदरिबू। इसी तरह यनसुरु का आप देखें, यनसुरु, यनसुरानी, यनसुरूना, तनसुरु, तनसुरानी, यनसुरना, नून आखिर में कहलाता है नूनी निस्वा। तनसुरु, तनसुरानी, तनसुरूना, तनसुरीना, तनसुरानी, तनसुरना। अनसुरु, ननसुरु, अनसुरु मैं मदद करता हूँ या करूँगा, या मैं मदद करती हूँ या करूँगी।
नंसुरु हम मदद करते हैं या करेंगे, हम मदद करती है या करेंगे। इस तरह हमारे पास इस इम्पोर्टेंट, इसको आप एक इम्पोर्टेंट स्लाइड ले लीजिए, क्योंकि इसमें हमारे पास तीनों अवजान पर जो हमारे पास अफ़ाल मुज़ारा आते हैं उसमें मैंने आपको बताया कौन सी तब्दीली कैसे। मैं चाहता हूं कि आप इसको ऐसे ही 4-5 और यानी जो हमारे पास मादा है, मादे के कलिमात है, उनसे आप इसको करें। जब तक आप इसको बार बार नहीं करेंगे तब तक ये थोड़ा सा आपको इशू लगेगा। जैसे माजी का बहुत इजी है, मुजारे के बारे में थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, इंशाल्लाह प्रैक्टिस के बाद ये सही हो जाए। अब इसके बाद पिछले लेक्चर में भी हमने कुछ मिसालें दी थी कुरान मजीद से, जिसमें हम पहचानेंगे कि फेल मुजारा, फिर उसका तर्जुमा करेंगे। पहली मिसाल मैंने पिछले लेक्चर में उसको कवर किया है। यफ़अलु हमारे पास शीन हा दाल है, यफ़अलु के वजन पे डालेंगे बनेगा यशहदु, वो गवाही देता है या देगा। उसी पे हमने जब वाहिद मुतकल्लिम पढ़ा था, यशहदु, यशहदान, यशहदूना, आखिर कलमा यानी 13वां जो सेगा है मुतकल्लिम का, वाहिद मुतकल्लिम का, वो है अशहदु, फिर है नशहदु। अशहदु का तर्जुमा मैं गवाही देता हूँ या मैं गवाही दूंगा, क्योंकि दोनों तर्जुमे आते हैं। ये नहीं कि मैंने गवाही, मैं अभी गवाही दे रहा हूँ। जब मैं अशहदु पढ़ता हूँ, याद रखिएगा, अब आप अरबी के खूबसूरती देखिए। जब हम कहते हैं ना अशहदु, इसका मतलब ये नहीं कि मैं गवाही देता हूँ बस, इसका मतलब दोनों है, मैं गवाही देता हूँ और गवाही दूंगा। यानी मुसलमान जब हम गवाही देते हैं ना, ये सिर्फ अभी के लिए नहीं, हमेशा के लिए। इसीलिए क्योंकि ये जो अशहदु का सेगा है ये मुजारे का सेगा है, इसमें दोनों जमाने हैं, एक का अभी का जमाना और आने वाला जमाना। अशहदु में गवाही देता हूँ अन की ला इलाहा, कोई इबादत के लायक नहीं है। मैंने आपको बताया ये जो लाम ज़बर ला है, ये यहाँ पर जिसको हम कहते हैं लाई नफी जिन्स है, यानी जो तमाम किस्म के उस क्लास को नफी कर देता है। जब हमने कहा ला इलाहा, इसका मतलब है कि कोई इला नहीं, किसी भी किस्म की जो जिसकी इबादत की जाती है ना, वो है ही नहीं। हमारा कलिमा देखिए कितना स्ट्रांग है। और अरबी चूंकि आप माशाल्लाह आप जानते हैं, लाई नफी जिन्स के हमने बारे में पढ़ा था, ये उस क्लास को बिल्कुल नफी कर देता है। यानी जब भी कोई इला आप सुनेंगे, कोई माबूद के बारे में बात सुनेंगे, ला इला के बाद ये आता है कि कोई इला है ही नहीं। हमें बिल्कुल पूरी तरह से इनकार करना है जितने भी माबूद जिनकी इबादत की जाती हो, नकली माबूद। फिर इसके बाद हम पढ़ते हैं इल्लल्लाह, बगैर अल्लाह। इन्हें सबसे पहले आपको इनकार करना पड़ेगा उन तमाम माबूदानी बातिल की जिनकी इबादत की जाती है। उसके बाद आप एक अल्लाह के बारे में कहते हैं कि सिर्फ एक अल्लाह, यानी कोई इबादत के लायक नहीं, सिर्फ एक अल्लाह, यानी सिर्फ वाहिद एक अल्लाह। व और अशहदु, मैं गवाही देता हूं और देता रहूंगा, दोनों है ना इसमें। अन्ना, अन्ना हमारे पास मैंने आपको बताया हर्फ मुशब्बह बिफेल, इससे बेशक का तर्जुमा आता है, यकीनन का तर्जुमा आता है। अन्ना मुहम्मदन, और आपको पता है अन्ना जब आता है उसके बाद जो इसम आता है वो रफा से निकल के नस्ब में चला जाता है, इसीलिए हम पढ़ते हैं अन्ना मुहम्मदन। अगर अन्ना नहीं होता तब होता मुहम्मदुन। ठीक है, हमारे जो बरसगीर के मुअज्जिनीन है ना, अजान देने वाले, वो अक्सर यहाँ गलती करते हैं, अक्सर पढ़ते हैं अशहदु अन्ना मुहम्मदुन रसूलुल्लाह। गलत है, क्योंकि अन्ना के बाद जो भी इसम आएगा वो नस्ब में चला जाता है, इसीलिए अन्ना मुहम्मदन। ठीक है, मैं गवाही देता हूं कि यकीनन, अन्ना यकीनन, बिलाशुबा, मुहम्मदन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्दुहु, उसके बंदे, अल्लाह के बंदे, क्योंकि हु यहाँ का जो जमीर है वो अल्लाह के लिए मंसूब है, व रसूलुहु, और उसके रसूल। ठीक है, ये हमारा कलिमा शहादत है, इसमें शहादतैन है। एक शहादत ये है अल्लाह के बारे में, और दूसरी शहादत हमारी है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कि वो अल्लाह के बंदे और अल्लाह के रसूल है। इस कलमे को हम कलमे शहादतैन भी कहते हैं, क्योंकि इसमें दोनों शहादतें। अब इसके बाद एक और मिसाल देखिए जिससे हम मुजारा समझ में आएगा। सीन हमजा लाम हमारे पास मादा है, उसको यफ़अलु के वजन पे डालिए, बनेगा यसअलु। ठीक है ना जलाल साहब? अब जलाल साहब ये बताइए, यसअलु में ये जो या ज़बर या है ये क्या है? ये तो मुजारे का ये अलामत है जी, वेरी गुड, अलामत मुजारा। ये यहां से पता चल गया कि ये जो यसअलु है ये मुजारा है। ठीक है ना, क्योंकि या ज़बर या है। सीन ज़बर, सीन पे जो सुकून है, तो ये कौन सा कलिमा है?
یہ فا کلمہ ہے، اور حمزہ جو ہے یہ کون سا کلمہ ہے؟ عین کلمہ سا. اور لام پہ جو پیش ہے یہ کون سا کلمہ ہے؟ یہ لام کلمہ ہے. لام کلمہ. لام. اب آپ دیکھیں جب بھی آپ لام کلمہ دیکھیں گے اس پہ ہمیشہ پیش دیکھیں گے. یہی میں جو آپ سے سوال آپ نے پوچھا تھا وہ کیا ہوتا ہے مستقل، یہ ہوتا ہے مستقل. جب بھی آپ دیکھیں گے تو ہمیشہ جو آخر کلمہ ہوگا لام کلمہ ہوگا اس پہ پیش ہوگا. ٹھیک ہے، سمجھ میں؟ اچھا جی سر. ترجمہ ہوتا ہے اس کا وہ پوچھتا ہے یا وہ پوچھے گا. یسالو وہ پوچھتا ہے یا پوچھے گا. ٹھیک ہے. اب دیکھیں قرآن مجید سورہ بنی اسرائیل 8 نمبر 85 میں قرآن سے مثال اس لیے دیتا ہوں تاکہ آسانی ہو جاتی ہے. قرآن کہتا ہے وَيَسْأَلُونَكَ، اصل میں لفظ ہے وَيَسْأَلُونَ. ٹھیک ہے، یسالو یسالانی یسالون، تیسرا صیغہ ہے نا یہ. جی. یسالون، یسالون جو ہے یہاں تک جو ہے یسالون یہ ہے فعل اور فاعل. اب چونکہ تیسرا صیغہ ہے تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے مفعول اس میں ہوگا نہیں، وہ باہر ہوگا. اور مفعول جو ہے وہ یہاں پر کیا زبر کیا ہے، یعنی یہ حالت ضمیر میں ہے. اور آپ کو پتا ہے جب بھی مفعول آئے گا ضمیر میں تو وہ مل کے آئے گا. ٹھیک ہے نا، وہ متصل ہوگا. متصل مطلب مل کے، کیونکہ مفعول جو ہوتا ہے وہ حالت نصب میں ہوتا ہے، اور ضمیر جب نصب میں آتا ہے تو وہ مل کے آتا ہے. ضمیر جب رفع میں آتا ہے تو وہ الگ ہوتا ہے. مجھے لگ رہا ہے اتنی بات میں نے بیسک چیزیں آپ کو بتائی ہے. تو وَيَسْأَلُونَكَ اور واو استنافیہ، یسألونک فعل فاعل مفعول. ٹھیک ہے. اور وہ پوچھتے ہیں آپ سے، پوچھتے ہیں یعنی ابھی کا صیغہ ہے، وہ پوچھتے ہیں آپ سے. یسألونک مضارع کا صیغہ. عن الروح، ان جو ہے یہ ہمارے پاس حرف جارہ، اور الروح دیکھیں، یہ دیکھیں عن الروح ہے نا. اصل میں الروح جو ہے یہ اصل میں الروح کس عربی کنڈیشن میں ہے؟ یہ رفع نصب یا جر؟ رفع میں ہے سر. نہیں، رفع میں نہیں ہوگا. دیکھیے ان جو ہے نا، ان کیا ہے؟ حرف جارہ. حرف جارہ کے بعد جو بھی حرف آتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ مجرور. بہن نے جواب دے دیا اور بہن صحیح جواب دیا. یہ مجرور جو ہوتا ہے وہ ان کے بعد یعنی حالت جو یعنی حرف جارہ کے بعد جو مجرور ہوتا ہے وہ ہمیشہ جری حالت میں ہوتا ہے، اسی لیے تو اس کو مجرور کہتے ہیں. اب شاید آپ کنفیوز ہو گئے کہ یہاں پر تو زبر ہے. ٹھیک ہے، تو یاد رکھنا چاہیے جو الروح ہے اس کے صرف دو ہی کنڈیشن ہیں، الروح الروح الروح. تو یہ حالت نصب اور حالت جر میں الروح کے حالت میں ہوگا. اب یہ کیسے پتا چلے گا کہ یہ ہمارے پاس جاری ہے؟ کیونکہ اس سے پہلے حرف جارہ ہے. حرف جارہ ہمیشہ آنے والے اسم کو مجرور بناتا ہے، جر میں لے آتا ہے. تو اسی لیے اگرچہ آپ نے یہاں پر زبر دیکھا اس کے باوجود یہ الروح کے باوجود اس میں یہ کس حالت میں؟ حالت جر میں. تو عن الروحی کیونکہ اس سے پہلے حرف جارہ ہے، جری حالت میں. اور جارہ مجرور کیا ہمارے پاس کون سا ہمارے پاس یہ بنتا ہے مرکب؟ کون سا مرکب ہے؟ مرکبی جاری ہے نا. جارہ مجرور مرکبی جاری بنتا ہے نا. اور مرکبی جاری جملہ فعلیہ میں کیا بن کے آتا ہے؟ مرکبی جاری ہمیشہ کیا بن کے آتا ہے؟ یاد رکھنا چاہیے جو مرکبی جاری اگر جملہ اسمیہ میں آئے تو وہ متعلق خبر آتا ہے. متعلق خبر یعنی خبر کے بارے میں انفارمیشن. اگر وہ مرکبی جاری جملہ فعلیہ میں آیا تو اس کو ہم کہتے ہیں متعلق فعل. فعل کے متعلق انفارمیشن آتی ہے. مرکبی جاری ہمیشہ متعلق آتا ہے. متعلق کا مطلب ہے اس کے بارے میں مزید انفارمیشن. اسمیہ میں متعلق خبر یعنی خبر کے بارے میں مزید انفارمیشن، اور فعل میں فعل کے بارے میں مزید انفارمیشن. جیسے فار ایگزامپل ترجمہ ہم دیکھیں گے، وہ آپ سے پوچھتے ہیں، وہ لوگ سب لوگ جمع کا صیغہ ہے، آپ سے پوچھتے ہیں کس کے بارے میں؟ روح کے بارے میں. تو جب وہ پوچھتے ہیں نا، جب وہ آپ سے پوچھتے ہیں مطلب کوئی چیز آپ سے پوچھتے ہیں نا، وہ آپ سے پوچھتے ہیں کوئی چیز. اب اس کی مزید بیان ہے کس کے بارے میں پوچھتے ہیں، تو عن الروح
تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں متعلق فعل، یعنی فعل کے بارے میں مزید انفارمیشن۔ اس کے بعد اللہ فرماتا ہے قل الروح، اصل میں ہے قل۔ قل جو ہے ابھی اس کے بارے میں ہم نے پڑھا نہیں، مگر آپ کو میں سمپل بتاؤں، اس کو کہتے ہیں فعل امر۔ فعل امر حکم ہوتا ہے، فعل امر میں حکم بھی ہوتا ہے، اجازت بھی ہے، بہت ساری چیزیں ہیں فعل امر، اس کو ابھی ہم پڑھیں گے تفصیلاً۔ یہاں پر چونکہ اللہ کی طرف سے حکم ہے تو اللہ تو اجازت نہیں مانگے گا نا، اللہ ریکویسٹ تھوڑی کرتا ہے، اللہ تو حکم دیتا ہے۔ تو یہاں پر ہے قل، آپ کہہ دیجئے، یعنی آپ فرما دیجئے، کیونکہ سوال پوچھا جاتا ہے نا، تو یہ بھی تو جس کو ہم کہتے ہیں قل یعنی فعل امر، یہ بھی ہمارے پاس فعل ہے۔ الروح یہ فعل اور فاعل بن گیا۔ اچھا یہ بتائیے فعل کے بعد الروح کیا ہے؟ متعلق فعل۔ کیسے متعلق ہے الروح؟ اگر آپ جملہ فعلیہ کے بعد یعنی فعل کے بعد آپ کوئی بھی صورت دیکھیں گے اسم کی جو حالت رفع میں ہو، وہ کیا بنتا ہے فعل کے لیے؟ قل الروح، کہہ دیجئے کہ روح جو ہے، دیکھیے آپ کو یاد رکھنا چاہیے فعل کے بعد جب بھی ہمارے پاس کوئی اسم حالت رفع میں آتا ہے وہ فاعل آتا ہے، فاعل ہے نا، اور مفعول جو آتا ہے وہ نصب میں آتا ہے۔ یہ تو ایک سیٹ رول آپ کو یاد ہونا چاہیے، جب بھی اسم فعل کے بعد ہم چونکہ فعل پڑھ رہے ہیں، کوئی بھی ہمارے پاس اسم آتا ہے حالت رفع میں وہ فاعل ہے، اور کوئی بھی ہمارے پاس نصب میں آتا ہے وہ ہمارے پاس مفعول ہے۔ حالانکہ قل کے الگ اپنے قاعدے ہیں، وہ ہم تفصیل پڑھیں گے، مگر یہاں چونکہ جو الروح رفیع حالت میں ہے تو یہ یہاں پر قل کے بعد اس کا ہمارے پاس یہ فاعل لگتا ہے۔ قل کہہ دیجئے الروح جو روح ہے من امر ربی، یہ میرے رب کے حکم سے ہے، یعنی روح جو ہے یہ اللہ کے حکم، من بھی یہاں پر حرف جارہ ہے، امر ربی یہ دونوں مل کے مجرور بن گیا، تو من امر ربی جو ہے یہ متعلق فعل ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ہے یسألو کے اوپر یسألو کا، یسألو پہلا صیغہ ہے، کا چونکہ یہ فعل فاعل اور کا جو ہے یہ اس کا مفعول ہے، جس طرح یہاں پر ہے اسی طرح یہاں پر یسألو کا۔ اب دیکھیں پہلے صیغے میں ہمیں ڈھونڈنا پڑے گا کہ فاعل جو ہے وہ موجود ہے یا نہیں ہے۔ آپ مجھے بتائیے فاعل اس پہ اویلیبل ہے یا وہ باہر ہے؟ جلال صاحب فاعل باہر ہے یا اس کے اندر ہے؟ آپ کو کیسا لگا وہ باہر ہے؟ کیسے آپ کو پتا چلا وہ باہر ہے؟ جی آپ صحیح ہے، آپ بتائیے آپ صحیح ہے، آپ جو انڈیکیٹ کر رہے ہیں وہ صحیح ہے، مگر میں آپ سے سننا چاہ رہا ہوں۔ دیکھیں وہ باہر ہے، وجہ یہ ہے میں نے آپ کو ابھی بتایا نا کہ جب بھی آپ فعل کے بعد دیکھیں گے کوئی بھی ہمارے پاس اسم جو حالت رفع میں ہے تو وہ فاعل ہوتا ہے۔ یسألو کا آپ سے پوچھیں گے الناس لوگ، دیکھیں یہ ہے نا فاعل، پوچھنے والے کون ہیں؟ لوگ ہے نا، پوچھتے ہیں آپ سے لوگ۔ عن الساعہ، ان جو ہے حرف جارہ، الساعۃ مجرور، جارہ مجرور مرکبی جاری، وہ اس جملہ فعلیہ کے لیے متعلق فعل۔ پوچھتے ہیں آپ سے لوگ قیامت کے متعلق، یعنی کوئی کسی کے بارے میں پوچھتے ہیں نا، پھر اس کی مزید تفصیل جو ہے عن الساعہ، قیامت کے بارے میں۔ قل کہہ دیجئے، آپ فرما دیجئے، آپ کہہ دیجئے، انما بے شک وہ، بلا شبہ اس کے بارے میں، علمہا اس کے بارے میں جو علم ہے، عند اللہ وہ اللہ کو ہے۔ یہاں علمہا جو ہے یہ بھی یہاں پر مفعول میں ہے، ٹھیک ہے، حالانکہ قل کا پورا ایک مضمون ہے اس کو ہم پڑھیں گے، سورہ احزاب آیت نمبر 63۔ اسی طرح مشکات شریف میں بہت ہی مشہور حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمیشہ صبح کے وقت خصوصاً اس دعا کو پڑھتے رہیں، اللہ تبارک و تعالی آپ کے رزق، علم اور آپ کے عمل میں برکت دے گا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کو اکثر پڑھتے ہیں، ہمیں بھی یاد کرنا چاہیے۔ دعا کیا ہے؟ اللہم، اے ہمارے اللہ، اے ہمارے رب، ٹھیک ہے نا۔ اس میں اے کہاں سے آ گئے؟ اے آنا تو چاہیے، یا اللہم نہیں ہے، مگر اس میں ہے اللہم۔ اگر آپ نے پچھلا لیکچر یاد رکھا ہوگا، میں نے آپ کو بتایا جب بھی میم لاسٹ میں پیش کے ساتھ آتا ہے اس کا ترجمہ اے آتا ہے، اس کا ترجمہ ندا آتا ہے، اور یہ مخصوص اللہ کے لیے،
اسی لیے اللہم جب ہم پڑھتے ہیں اس میں ترجمہ ہے اے میرے اللہ. یہ جو لفظ اے آ گئے نا جو ندا کا لفظ ہے یہ اصل میں میم تشدید کے ساتھ یہاں پر جو لاسٹ میں آئے اس کی وجہ سے اے اللہ آ رہا ہے. اللہم انی، ٹھیک ہے، انی یقینا، انا ہو گیا اور انا، انا کے ساتھ انا ملائیں گے تو نی بن جائے گا. اننی یقینا میں، اسألوکا، دیکھیے اسألوکا کون سا سیگا ہے؟ اسألو، اسألو نسألو، یہ واحد متکلم کا سیگا ہے. اسألو میں سوال کرتا ہوں کا آپ سے، اور جو کا یہاں پر ہے یہ مفعول ہے، یعنی اے اللہ یقیناً میں سوال کرتا ہوں آپ سے علماً. کس چیز کا سوال؟ یہ تمام چیز یہاں سے لے کے یہاں تک یہ مفعول ہے. علماً دیکھیں کیونکہ سب جو یہاں سے لے کر یہاں پر ہے یہ کس صورت میں ہے؟ حالت نصب میں، دو زبر دو زبر دو زبر، دیکھ رہے ہیں نا آپ جی. یہ بھی حالت نصب میں، تو یہ بھی یہاں پر ہمارے پاس ہے مفعول. ٹھیک ہے، پھر یہ کون سا مفعول ہے اس کی ہم تفصیل تھوڑا اور آگے پڑھیں گے. اس کو حال کہیں گے، ظرف کہیں گے، اور کچھ چیزیں آئیں گی. ابھی فی الحال آپ اس کو مفعول یاد رکھیے. اللہم اے ہمارے رب، انی بے شک یقیناً میں، اسألو کا سوال پوچھتا ہوں آپ سے، علماً یعنی مجھے، میں سوال مطلب ہے کہ میں آپ سے دعا مانگتا ہوں مجھے یہ چیزیں دیجیے. کیا؟ علماً ایسا علم، نافعاً نفع بخشنے والا علم. ٹھیک ہے نا، یہ صفت موصوف ہے یہاں پر. اور عملا متقبلا، اور قبول ہونے والی عمل. ورزقا طیبا، اور پاکیزہ رزق. دیکھیں کتنا بہترین دعا ہے، اس کو یاد رکھیے گا آپ اور یاد کرنے کی کوشش کیجیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اس کو فجر نماز کے بعد کافی بار پڑھتے تھے، خصوصاً 3 بار تو حدیث میں آیا ہے. اللہم انی اسألک علما نافعا، یعنی وہ علم جس سے نفع ہو. ادروائز تو بہت سارے لوگوں کے پاس علم ہے جس سے وہ فساد پیدا کرتے ہیں. دعا کی جاتی ہے اس علم کے بارے میں جس سے نفع ہو. عملا متقبلا، بہت سارے لوگ عمل کرتے ہیں مگر ان کی ضائع عمل ہو جاتی ہے، تو اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ جو قبول ہونے والی عمل، کیونکہ وہی تو فائدہ دے گی. وَرِزْقًا طَيِّبًا، اور جو رزق ملے وہ پاک ملے، کیونکہ رزق تو ویسے ہی ملتا ہے نا لوگوں کو، مگر چوری سے، بدکاری سے، حرام رزق، طیب رزق نہ ہو تو طیبہ. دیکھیں یہ ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں، رزق کے بارے میں یاد رکھنا چاہیے، ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ حلال اور طیب مانگے. حلال تو وہی ہوگا جو کنڈیشن ہے، جیسے اگر ہم ذبیحہ کھاتے ہیں بسم اللہ پڑھ کے ہونا چاہیے، جیسے ذبح کرنے کا حکم ہے کہ اس کا اسپائنل کارڈ نہیں ٹوٹنا چاہیے، انہیں جھٹکا نہیں ہونا چاہیے، اور بھی چیزیں یہ ہمارے حلال کے دائرے میں آتے ہیں. طیبہ کس کو کہتے ہیں؟ حلال کے بعد بھی وہ طیب ہونا چاہیے. مثال کے طور پر کسی شخص نے کسی کا ذبیحہ کیا حلال طریقے سے، اب وہ گوشت بیچ رہا ہے، کوئی آدمی اس کا وہ گوشت چوری کر لے، اصلاً تو وہ حلال ہے نا، گوشت تو حرام نہیں ہے، مگر وہ طیب نہیں ہے، پاک نہیں. سمجھ رہے بات؟ تو رزق تو حلال ہے مگر طیب نہیں. ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ آپ رزق حلال بھی مانگو اور طیب بھی مانگو. حلال بھی اصلاً حلال بھی ہو اور وہ طیب یعنی پاک بھی ہو. اس دعا کو ہم یاد کریں گے. اللہم انی اسألک علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طیبا. میری چھوٹی بیٹی ہے، میں نے اس کو یہ دعا سکھایا ہے اور ہر نماز میں پڑھاتا ہوں، اور ہمیں بھی اپنے بچوں کو ایسے ہی پڑھانا چاہیے. تو یہاں پر ہم اینڈ کریں گے، آج کا وقت ختم ہوا ہے. انشاءاللہ کچھ اور چیزیں آگے پڑھیں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. جزاک اللہ.